गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ अजीज। पाकिस्तान की मखदूश सियासी सूरत हाल में एक मुस्बत पेशरफ्त नजर आई है कि शायद अब हम डायलॉग की तरफ जा रहे हैं। आगाज हुआ कि हमने देखा कि सिराजुल हक साहब जो कि अमीर जमात इस्लामी हैं, वो तहरीक इंसाफ और PDM के माबैन पुल का किरदार अदा करने के लिए तैयार हुए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने चंद दिन कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इमरान खान से अलग अलग मुलाकातें की। इन मुलाकातों के बाद दोनों जानिब से बातचीत का दरवाज़ा खुल चुका है और इम्कान है कि जल्द बातचीत आगे भी बढ़ जाएगी। 2014 के धरने में एस्टैब्लिशमेंट ने भी बातचीत पे अहम किरदार अदा किया था, लेकिन इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट मुकम्मल तौर पर नजर ये आ रहा है कि शायद इस हवाले से वाज़ेह पोजीशन नहीं ले रही है। चंद दिन कबल पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भी शिरकत की। जनरल आसिम मुनीर ने 1973 के आइन बनाने वालों को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि हाकमियत आला अल्लाह ताला की है, अल्लाह ताला के इस हुक्म से ही आइन को इख्तियार मिला है। आइन पाकिस्तान और पार्लियामेंट अवाम की राय के मज़हर है। अवाम अपनी राय आइन और पार्लियामेंट के जरिए इस्तेमाल करते हैं। ताकत का महवर अवाम है। आइन कहता है कि इख्तियार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के जरिए इस्तेमाल होगा। मुंतखब नुमाइंदे मंजिल का तयन करें। पाक फौज पाकिस्तान की तरक्की और कामयाबी के सफर में उनका भरपूर साथ देगी। हमने एक बड़ा एग्रेसिव स्टांस भी देखा, खासतौर पर मौलाना फजल रहमान की तरफ से, जिन्होंने रेजिस्ट किया डायलॉग को। उनको भी देखिए। PTI के सीनियर लीडर फवाद चौधरी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मौलाना फजल रहमान को जवाब दिया। उन्होंने कहा मौलाना फजल रहमान रेलिवेंट नहीं है और उनको इमरान खान साहब के हवाले से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। लेकिन चौधरी साहब, आप तो बहुत पहले से डायलॉग की बात कर रहे हैं, सो फिर आप तो हम क्या इसको वेलकम नहीं करना चाहिए? अच्छा देखिए, पहली तो बात यह है कि जो आपका इंट्रो है ना, वो बड़ी खुशफहमी के ऊपर मबनी है कि वहाँ पे सारे बड़े अक्लमंद लोग बैठे हुए हैं जो मुज़ाकरात चाहते हैं। मुज़ाकरात हुकूमत नहीं चाहती। अभी आपने फजल रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनाई है, यही पॉलिसी है हुकूमत की। और जो बाकी बातें हैं वो सिर्फ ऐसे ही एक कह लीजिए कि उसकी अहमियत नहीं है, ऐसे साइड ट्रैक है। शहबाज शरीफ से मिलके निकले हैं कि हमारे जमात इस्लामी के अमीर साहब, उसी वक्त जो है वो अली जैदी को अरेस्ट कर लिया गया। उससे पहले अली अमीन गंडापुर को अरेस्ट कर लिया गया। इस माहौल में बातचीत तो जाहिर है कि इसका मतलब यही है कि हुकूमत बातचीत नहीं करना चाहती और ना ही वो ऐसा माहौल रखना चाहते हैं जिसमें बातचीत मुमकिन हो सके। और फिर इमरान खान के ऊपर जो दोबारा बातें आ रही हैं, जो दोबारा एक अटेम्प्ट होगी, तो ये सारी बातें हैं जिसमें कि जाहिर है कि आपके सामने सूरत हाल है। वो ये मुज़ाकरात की बात सिर्फ एक ने कोई साइड ट्रैक में की है, कोई इसकी भी मेन स्ट्रीम बात भी ऐसी नहीं। फवाद चौधरी साहब, आपने ट्वीट की कि अगर सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन करवाने के हुक्म पर अमल नहीं हुआ और सुप्रीम कोर्ट को बेवकूफ़ किया गया तो अवाम के पास इंकलाब का रास्ता होगा और सर पर कफन बांध कर निकलेंगे। इमरान खान साहब ने भी कारकुनों को कहा कि वो तैयारी करें एक पुरअमन एहतजाज की। क्या PTI को ये एहसास हो रहा है कि अब द ओनली ऑप्शन इज कि आप लोग सड़कों पर निकल आए? Well, I think it's not about PTI, it's about every citizen of Pakistan. क्योंकि देखिए, रियासत के साथ एक जो बुनियादी रिश्ता है अवाम का, वो ये है कि लोग वोट देके अपने हुक्मरान चुनेंगे और उसके बदले में रियासत को यह हक होगा कि वो अवाम को टैक्स कर सके। ये एक बुनियादी कॉन्ट्रैक्ट है सिटीजन का और स्टेट का। जब आप वोट का राइट खत्म कर देंगे तो फिर तो रियासत से तो आइन खत्म हो गए। और अभी जिस तरह से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में वोट का राइट जो है उसको खत्म किया गया और उससे आपका रियासत से रिश्ता ही टूट जाएगा। तो फिर तो हर शहरी पे ये फर्ज है कि वो जदोजहद के लिए बाहर निकले और हर मुमकिन तरीके से अपने हुकूक को रिक्लेम करें। राइट, लेकिन बड़े अरसे से जब से आप लोगों की हुकूमत गई है, PTI के कारकुनान बहुत दफा सड़कों पर निकले हैं, या चले आप लोगों ने पब्लिक को गैदर किया है। आपके ख्याल से लोग थक नहीं चुके सड़कों पर आकर? अब तो ये तो आप अपना एनालिसिस कर लें। क्या 12 महीने पहले तरीके इंसाफ ज्यादा मजबूत थी, आज ज्यादा मजबूत है? आज ज्यादा इमरान खान पॉपुलर है या आज 12 महीने पहले ज्यादा पॉपुलर थे? आज वोट की ताकत तरीके इंसाफ की बढ़ी है या कम हुई है? तो दिस इज द एनालिसिस जो आप अपने कर सकते हैं। लेकिन सड़कों पे अगर आ गए तो उसके बाद फिर सिचुएशन हाथ से भी निकल सकती है। बिल्कुल निकल सकती है।
اسی لیے تو میں نے کہا ہے اب تک تو جو تمام آپ کی جو جدوجہد ہے وہ آئین کے اندر ہے. جب ایک دفعہ آئین نہیں رہے گا تو پھر آپ کی جدوجہد جو ہے وہ آئین سے باہر نکل جائے گی, اور پھر تو کوئی کنٹرول نہیں ہو سکتا نا, کون کیا کرے کیسے کرے, اس کی بھی پھر کوئی بات نہیں ہوگی. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عدالت کا جو فوکس ہے وہ الیکشن فنڈز اور سیکیورٹی پر ہے. توہین عدالت کی طرف اتنا رخ نہیں کیا گیا. آپ کے خیال سے یہی فوکس ہے عدالت کا کہ الیکشن کرا دیے جائیں, اور اگر توہین عدالت کی کارروائی ہوتی ہے تو کس کس کے خلاف ہو سکتی ہے؟ میرا تو خیال ہے کہ نون لیگ والوں کے لیے سب سے بڑی سزا تو یہی ہے کہ الیکشن کروا دیے. الیکشن کروا دی جائے. عدالت میں تو 6 مہینے سزا ہونی ہے, یہ سزا جو ہے ان کے لیے ان کی سیاست ختم ہو جاتی ہے. تو اصل سزا ان کی یہی ہے کہ ان کا جو تقریر کا فیصلہ ہے وہ عوام کے پاس لے جائے گا اور عوام یہ فیصلہ کرے, اور سپریم کورٹ کی جو اپروچ ہے وہ بالکل درست ہے. سو جس وقت سے عدلیہ کی طرف سے یہ سگنلز آئے کہ وہ الیکشن کے جو آئینی طریقہ کار ہے اس پہ عمل درآمد کرانا چاہتے ہیں, تو اس وقت سے عدلیہ کے خلاف ایک محاذ گرم ہے. خبریں ہیں, ہم خیال ججز کی ٹرم بھی استعمال کی گئی ہے. کبھی خبریں آ رہی ہیں کہ ججز کے درمیان ہاتھا پائی ہو رہی ہے. آپ کا تو لیگل بیک گراؤنڈ ہے, یہ تقسیم ہمیشہ سے عدالت میں تھی یا ابھی زیادہ واضح ہونا شروع ہوئی ہے؟ دیکھیے یہ تو پوری دنیا میں ہوتی ہے اور ہمیشہ ہوتی ہے, اور امریکہ میں تو آپ کو کوئی ڈیسیجن ہی بڑا نہیں ملتا جو 5-4 سے نہ ہوا ہو. 5 ایک طرف ہوتے ہیں, 4 ایک طرف ہوتے ہیں. اور اسی طرح سے جو وائبرنٹ ڈیموکریسیز ہیں, وائبرنٹ جوڈیشل سسٹمز ہیں, وہاں پہ ہمیشہ ڈائیورسٹی ہوتی ہے جس کی سوچ میں. وہ کوئی ریجیمنٹ تو نہیں ہے کہ کمانڈنگ آفیسر نے یہ کہہ دیا تو سارے ججوں تو چلے جائیں گے. لیکن جو اس وقت جو سپریم کورٹ میں اس کے اوپر تو کنسنسس ہے نا کہ 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونے ہیں. باقی بینچ 2 ہوں, 6 ہوں, 8 ہوں, وہ ظاہر ہمارا مسئلہ نہیں ہے. یہ جہاں تک خبروں کی آپ نے بات کہی ہے, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, جو پہلے ایک جو انریلیونٹ غیر اہم قسم کے آدمی جو ہیں وہ اس سے ریفرنس کروائے جاتے ہیں چیف جسٹس پہ, ججز پہ. پھر ٹیلی ویژن کو پیمرا سے فون آتے ہیں کہ ان کو ہیڈ لائنز میں جگہ دینی ہے جو ایلیگیشن لگی ہیں. اسی طرح سے پی ٹی اے جو ہے وہ سوشل میڈیا کیمپین بنواتا ہے ججز کے خلاف. اور یہ ابھی جو آپ نے بات کہی کہ ججز کے درمیان ہاتھا پائی کی خبریں, تو میں نے جسٹس صاحب سے کہا ہے کہ دیکھیے پریس ریلیز دینا آپ کا کام نہیں ہے سپریم کورٹ کا. آپ ذرا تحقیقات کروائیں, ایف آئی اے سے پوچھیں یا صحافیوں کو بلا کے پوچھیں جنہوں نے یہ خبریں لگائی تھی ان کو کس نمبر سے یہ میسج آئے تھے, اور اس کے بعد آپ اس جو نمبر ہے وہ جن کے استعمال میں ہے ان کو بلا لیں. سو آپ فارمر انفارمیشن منسٹر ہیں, آپ نے تحقیق لگ رہا ہے کہ کر لی ہے, آپ کو پتا ہے اس کے حوالے سے؟ ہر ایک کو پتا ہے, آپ اپنے بیچ رپورٹرز کو بلا کے پوچھ لیں, ان کو پتا چل جائے گا کہ جنہوں نے یہ خبریں لگائی تھی ان کو کس نمبر. میں نے تو ریکارڈ کہا ہے, ہمیں بھی خبر آئی ہے مگر 2 مختلف سورسز سے آئی ہے اور 2 الگ ٹائم کی آئی ہے, تو اس لیے وہ خبر وزن نہیں رکھتی تھی. آپ کو بلائیں اور آپ سے پوچھیں کہ کنہوں نے کن سے خبریں دی تھی اور کس نمبر سے آئی تھی, سو دیٹ یو شوڈ everyone should put that number before the Supreme Court. The Supreme Court should know کہ کیمپین کہاں سے ہو رہی ہے. فیک خبر, پلانٹڈ خبر بالکل نہیں ہونی چاہیے, لیکن اکثر بیٹ رپورٹرز یہ کہتے ہیں کہ بہرحال تناؤ تو رہا ہے عدلیہ کے اندر اور ڈویژن بھی ہے. دیکھو تناؤ تو ہوتا ہی ہے, میں نے پہلے ہی کہا اپنے پوائنٹ آف ویو بھی علیحدہ ہوتا ہے. 8 رکنی بینچ جس سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ترمیم پر عمل درآمد روکا ہے, ان تمام ججز کے خلاف ریفرنس سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھیجا جا چکا ہے. اس سے پہلے اس بینچ میں شامل ایک معزز ایک لمحہ رک جائے نا, یہ جو ریفرنس بھیجا ہے یہ کس نے بھیجا؟ It's not the president. No, it's not the president. It's just an irrelevant, nobody. جو کہ جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور امپورٹنٹ بھی نہیں ہے. پہلا پوائنٹ ہے اس میں کیا چھپا ہے, سارے کا سارا جو پروسیس ہے وہی بدنیتی کے اوپر ہے, بدنیتی کے اوپر سب چیزیں. وکلا کی گول میز کانفرنس بھی ہوئی ہے, ایک اور فل فلیج وکلا کی تحریک ہو سکتی ہے یہ کنورٹ اس میں؟ یہ بالکل اب انشاءاللہ بالکل آخری مراحل میں ہے. آپ دیکھیں گے کہ جو بڑی بار ایسوسیشن ہیں پاکستان کی وہ سڑکوں پہ ہوں گی اور چیف جسٹس صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ ہوں گے
وہ اگلی تحریک چلائیں گے. یہ جو ان کا خیال ہے، انہوں نے 1.5 ارب روپیہ ابھی اسلام آباد میں دے دیا، اس کے بعد انہوں نے اور جگہوں کے اوپر کروڑوں روپے بانٹ دیے. ان کا خیال ہے کہ وکیلوں کو خرید سکتے ہیں، وکیلوں کو نہیں خرید سکتے. یہ فضل الرحمان جو کہتے ہیں کہ عمران خان سیاست میں ریلیونٹ ہے، آئی مین کین یو بلیو کہ ایک آدمی جس کی 4 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں، وہ پاکستان کے سب سے بڑے پولیٹیکل لیڈر کو، سب سے بڑی سیاسی جماعت کو کہہ رہا ہے کہ ان سے بات، یہ تو سیاست میں ریلیونٹ ہے. مطلب آپ اس کی جرات کا اندازہ کریں اور اس کے دماغی حالت کا اندازہ کریں. اور وہ پھر کہہ رہے ہیں کہ ہم سے وعدہ کیا تھا انہوں نے، ہمیں جب دھرنے میں لائے گئے تو ہم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ یہ چیزیں ہم آپ کو کر کے دیں گے. اب یہ تو بڑے سنگین ایلیگیشن ہیں. تو فضل الرحمان کی جو گفتگو ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. سو یہ آپ کو، بیکاز آپ کی تو بڑے اچھے ٹائز رہے ہیں جنرل باجوہ کے ساتھ، ابھی کبھی دوبارہ بات ہوئی ہے آپ کی ان سے؟ نہیں، اب بات نہیں ہوئی کیونکہ خان صاحب نے کہا کہ کوئی بات نہیں ہو رہی، رابطہ جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے، تو پھر اس کے بعد کوئی رابطے نہیں رکھے. لیکن آپ کیونکہ ظاہر کلوزلی کام کیا ایک ہے، تو آپ کو یہ تمام باتیں سن کے حیرت ہو رہی ہے یا آپ کو لگ رہا ہے کہ شاید یہی کچھ ہو رہا تھا بیک گراؤنڈ میں؟ یہ اچھا ایک لمبی کہانی ہے، اس کے لیے آپ کو تھوڑا میری کتاب کا انتظار کرنا چاہیے. نہیں، کیونکہ خان صاحب تو کہتے ہیں کہ ہم ملتے تھے تو ایسا لگتا تھا بھائی ہوں آپس میں، کبھی سوچا بھی نہیں تھا باجوہ ایسا. صاحب ہمیشہ وہ آپ کو پتا ہے وہ بڑے اس معاملے میں وہ بڑے تھے، وہ ویری کائنڈ آف ایزی ٹو گو پرسن. ملاقات میں، ملنے میں، بات کرنے میں، ان سے بات کرنا آسان ہوتا ہے. کئی جگہوں پہ کئی لوگ ہوتے ہیں نا طبیعت میں جس طرح سے ان سے بات کرنا مشکل ہوتا ہے. باجوہ صاحب ذرا اس طرح کی طبیعت جو تھی کہ ان سے ہر طرح کی بات آپ کر سکتے ہیں. لیکن آخری بات پھر انہوں نے کی ہے ویسے آن اے لائٹر نوٹ. لیکن ہم ادھر آ جاتے ہیں جو حکومت جانے سے پہلے آپ بھی وزیر قانون بنے، کیونکہ اس وقت جو وزیر قانون ہے ان پہ بڑا کرٹیسزم ہو رہا ہے. آپ نے چارج لیا، بڑا مختصر سا تھا، 3 اپریل کو پوائنٹ آف آرڈر پیش کیا اور ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ آ گئی. کیا تب آپ کو یقین تھا کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی، یا آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ سپریم کورٹ ایکشن لے گی اس میں؟ دیکھیے سپریم کورٹ کا ایکشن جو تھا وہ اگر ہو بھی جائے تو آرٹیکل 69 پہ تو پھر سپریم کورٹ نے اپنے فیصلوں میں آگے نہیں نا اس سے. جس طرح سے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں کر سکتے تھے، وہ تو پھر بالکل ہی اسپیکر کی رولنگ کی سیٹنگ تھی. سپریم کورٹ یہی کر سکتی تھی میکسیمم کہ جی آپ رولنگ جو ہے وہ ہاؤس کے سامنے پیش کریں اور ہاؤس اس رولنگ کے اوپر اپنا فیصلہ کرے. سپریم کورٹ خود تو نہیں اس رولنگ کو کالعدم قرار دے سکتی تھی، بیکاز وہ تو پروسیڈنگز آف دا ہاؤس تھی. تو اس فیصلے میں یقیناً جو تھا وہ، اور فیصلے میں وہ بھی ایک کہانی ہے کہ کس طرح الیکشن کی طرف جاتے جاتے پھر ہم یہ نو کانفیڈنس کی طرف آ گئے. وہ بھی ایک کہانی ہے، وہ بھی کسی وقت جو ہے وہ آ جائے گی سامنے. یہ آپ کی کتاب لگ رہا ہے کہ پڑھنی ہی پڑے گی. اس سے پہلے کچھ دے دیں آپ پہلے ویز، کیونکہ جب اسپیکر نے رولنگ دی اور عدم اعتماد واپس ہوئی، یہ ہمیں بات خان صاحب بتا چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو اس حوالے سے کچھ پتہ نہیں تھا. ابھی کنفرم کرتے ہیں کہ یہ پلان بالکل اسٹیبلشمنٹ کو پتہ نہیں تھا؟ نہیں، یہ پتہ نہیں تھا، یہ بالکل. جس وقت آپ نے یہ کر دیا تو کوئی میسج تو آیا ہوگا؟ میسج تو کافی میسیجز آئے اور بڑے فون آئے اور کافی ناراضگی ہوگی. رائٹ. یہاں سے بھی بات ہوئی جب اسپیکر نے رولنگ دی اور واپس چلی گئی عدم اعتماد، تو آپ نے کہا کہ اس میں بھی ایک پوری کہانی ہے. لیکن آج کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ پارلیمان کے اختیار میں در اندازی ہو رہی ہے، تو اس وقت بھی اسی قسم کا معاملہ تھا؟ نہیں پریا، آج تو دیکھو حد ہو گئی ہے نا. آج تو پارلیمان کہہ رہی ہے کہ ہم ان لمیٹڈ رہیں گے، الیکشن ہی آپ نہیں کریں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی پارلیمنٹ جو ہے، جیسے آپ برٹش پارلیمنٹ کے بارے میں پڑھتے ہیں نا کہ ڈکلیئر دیٹ آل blue eyed children should be killed, it will be a law but it will be a insane law. تو اسی طریقے سے ہماری پارلیمنٹ تو بالکل ہی وہ اس پاگل پن کو ٹچ کر رہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے الیکشن ہی نہیں کرانے ملک میں. یہ کیسے ہو سکتا ہے جب آئین کے اندر لکھا ہوا ہے، آئین کے آرٹیکل 224 میں لکھا ہوا ہے، 105 میں لکھا ہوا ہے، حکومت اسمبلیاں ٹوٹیں گی، 90 دنوں میں الیکشن ہوں گے. پارلیمنٹ کیسے آئین سے بالا کر فیصلہ کر سکتی ہے؟ پارلیمنٹ آئین کے ماتحت ہے، آئین کو تبدیل کر سکتی ہے، لیکن جب تک تبدیل نہیں ہے آئین کے تحت ہے. آرٹیکل 239 میں
आइन की तब्दीली का प्रोसेस दिया हुआ है, पार्लियामेंट वो कर ले, आइन तब्दील कर ले तो बिल्कुल सही है। लेकिन इस आइन में पार्लियामेंट कैसे ये कह सकती है हम इलेक्शन नहीं करवाएंगे? ये तो फिर सीधा सीधा अपने ही बनाए हुए आर्टिकल 6 में जाएंगे। अच्छा चौधरी साहब, जो आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी अभी प्रोग्राम में भी कहा कि तहकीक होनी चाहिए, खान साहब तो एक स्टेप आगे तक गए थे। उन्होंने तो कहा कि जनरल बाजवा पे यकीनन इंटरनली भी लेना चाहिए इंस्टीट्यूशन को कोई एक्शन। उससे पहले वो ये कह चुके हैं कि कोर्ट मार्शल शायद होना चाहिए। नून लीग की क़यादत जनरल फैज हबीब के कोर्ट मार्शल का मुतालबा करती है, लेकिन आज आपने कहा दोनों के खिलाफ तहकीक हो, तो क्या पीटीआई भी अब दोनों के खिलाफ एक्शन की तरफ सोच रही है? मैं तो कह रहा हूँ कि फजलुर रहमान की जो एलिगेशन है उनके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन ये बात सही है कि इससे देखिए, वो तो खैर नवाज शरीफ इलेक्शन करवाना चाहते, शुरू में बताया तो यही, हमें तो यही बताया गया था कि नवाज शरीफ भी कह रहे हैं कि इलेक्शन करवा लें। लेकिन बाद में जरदारी साहब ने कहा जी हमने इलेक्शन नहीं करवाने और हम नहीं बैठना, और नैब का लॉ पहले अमेंड करें। नैब का देखो, ये सारा कुछ किया तो गया था नैब के लॉ को करने के लिए, और नैब की ही सारा फोकस यही है कि किसी तरीके से जो नैब का लॉ है उसको हम बदल दें और उसको हम कर दें, और बदल भी दिया इन्होंने। अब भी जो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ ये जो सारी मुहिम है ना, ये कोई इलेक्शनों से कहीं ज्यादा ये जो नैब के लॉ में अमेंडमेंट्स को सुप्रीम कोर्ट ने सुना है, ये उसके ऊपर इनको बहुत तकलीफ है। और ये एक्चुअली चाहते ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो नैब की अमेंडमेंट्स जो है उनको ना छेड़े, जिसमें 1100 अरब रुपया जिसका मेजर हिस्सा जरदारी फैमिली में और शरीफ फैमिली में गया है वो महफूज हो जाए। अभी जो हम रिसेंटली शायद सैयद साहब हमारे प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के जबरदस्त राब्ते हो चुके हैं अमेरिका के साथ, सऊदी अरब के साथ, चाइना के साथ, सबके साथ उनके मामला ठीक हो चुके हैं। इज दिस ट्रू? अमेरिका सऊदी अरब के साथ तो हम कंफर्टेबल हैं, उसमें तो कोई नहीं है दो राय। ये जो हमारा एक इश्यूज थे उसमें हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है, और पॉइंट ऑफ व्यू अब भी वही है, उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। वो ये पॉइंट ऑफ व्यू है ये नहीं कि आप हमें बताएंगे कि पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत कौन करेगा, ये हक सिर्फ पाकिस्तान के लोगों का है। तो ये नहीं कि हमने कोई अपना पॉइंट ऑफ व्यू उसमें तब्दील किया। लेकिन ये अमेरिका में ये रियलाइजेशन है कि पाकिस्तान में सबसे पॉपुलर लीडर जो है वो इमरान खान है, और यूथ की स्पेशली जो इस वक्त नब्ज है उसके ऊपर इमरान खान का हाथ है। सो यस, अमेरिका में हमारे ताल्लुकात काफी उनमें बेहतरी आई है, और अभी आपको इंशाल्लाह अगले 8। लेकिन क्या आपने कोई लॉबिंग फर्म हायर की है? इस हवाले से खबरें आई। नहीं, हमने लॉबिंग फर्म नहीं हायर की। इस तरह है कि एक तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो लॉबिंग फर्म का, क्योंकि आप तो बाहर नहीं है, आपको अंदाजा है, लेकिन पाकिस्तान में लोगों को नहीं पता है कि ये एक लीगल फर्म होती है, PR फर्म होती है, जिसमें आप हायर करते हैं अपना नुक्ता नजर पेश करने के लिए। ये नहीं है कि कोई आपने कोई वहाँ पे कोई लॉबिंग का, जिस तरह हमारे यहाँ तस्वुर है ना, हमारे यहाँ तो इलीगल तस्वुर है ना, तो रिश्वत लेते हैं और वो लॉबिंग करते हैं। नहीं, मैं तो उसको बिल्कुल बुरा नहीं समझती। आई एक्चुअली वर्क फॉर अ लॉबिंग फर्म। लेकिन आप लोगों ने किसी को हायर किया है? नहीं, मैं आपको बताने लगा हूँ। मैं अगर इसलिए आप बुरा नहीं समझती कि यू अंडरस्टैंड द प्रोसेस कि ये लॉबिंग फर्म का मतलब क्या है, बट मोस्ट ऑफ द पीपल पाकिस्तान में लॉबिंग फर्म का कॉन्सेप्ट उनके लेन में नहीं है। उनके लेन में यही है कि अच्छा, अब हमने ये कोई लॉबिंग फर्म हायर नहीं की। जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है, आपको पता है ओवरसीज पाकिस्तानी में इमरान खान बहुत ज्यादा मकबूल है, और जो डायस्पोरा है वो अपने लोकल MPs के साथ जाके मिलता है और उनको अपना पॉइंट ऑफ व्यू देता है। उन्होंने ही वहाँ पे फंडिंग करके अपनी लॉबिंग फर्म भी क्रिएट की है, और ये सारा काम ओवरसीज पाकिस्तानी कर रहे हैं, हमारा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। ये पाकिस्तानी डायस्पोरा एक्टिविटी PTI की नहीं है, ओवरसीज पाकिस्तानी की एक्टिविटी है। और आई मस्ट से उन्होंने इतनी कामयाब एक्टिविटी की है। मुझे एक एम्बेसडर जो थे उन्होंने मुझे कहा कि सारे लोग आते थे, हुकूमत के लोगों से मिलना चाहते हैं। अब जो मेरे MPs वहाँ से आते हैं वो कहते हैं कि हमारी कोई तस्वीर ना लग जाए शहबाज शरीफ के साथ या मरियम के साथ या डार के वगैरह के साथ, क्योंकि हमारा वोट बैंक मुतासर हो जाएगा अगर ये तस्वीर लग गई। तो यू कैन इमेजिन द पावर ऑफ पाकिस्तानी ओवरसीज कम्युनिटी के उसके डर की वजह से वहाँ पे MPs जो है वो आके यहाँ पे गवर्नमेंट से नहीं मिल रही। एंड दिस इज काइंड ऑफ द सपोर्ट PTI एंड इमरान खान हैज इन ओवरसीज पाकिस्तान। राइट, फवाद चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस टाइम। हम एक ब्रेक लेते हैं, वी विल बी राइट बैक।
वेलकम बैक। पाकिस्तान की सियासी सूरत-ए-हाल बराह रास्त मईशत को मुतासर कर रही है। महंगाई आसमान को छू रही है, बेरोजगारी ने तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं, जबकि सरमायाकारी कम होती जा रही है। IMF को मनाने के लिए हुकूमती कोशिशें जारी हैं। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से $3 अरब की फराहमी की यकीन दहानी के बाद जल्द ही IMF प्रोग्राम बहाली का अब उनका नजर आ रहा है। हुकूमत ने IMF को मनाने के लिए अवाम पर एक और पेट्रोल बम गिरा दिया है। इस हवाले से एक ऐलान भी कर चुके। लेट्स वॉच। 272 रुपए से 282 रुपए फी लीटर। डीजल की कीमत में बिल्कुल इजाफा न किया जाए और वो बरकरार रहेगी 293 रुपए फी लीटर। ये जो लाइट डीजल ऑयल है उसकी कीमत भी बरकरार रखी जाए, वो 174 रुपए 68 पैसे फी लीटर ही रहेगी और कोई इजाफा नहीं होगा। और जो कैरोसिन ऑयल है उसमें 5 रुपए 78 पैसे के इजाफे से नई कीमत 186 रुपए 7 पैसे होगी। परेशान कुन सूरत हाल ये है कि आलमी इदारे पाकिस्तानी मईशत को दरपेश संगीन खतरात की बार बार निशानदेही कर रहे हैं। आलमी इदारों के मुताबिक पाकिस्तानी मईशत की जल्द बहाली का इम्कान बहुत कम है और मईशत को दरपेश ये चैलेंजेस मजीद कई साल तक जारी रह सकते हैं। वर्ल्ड बैंक की इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा सियासी सूरत हाल की वजह से पाकिस्तानी मईशत को संगीन चैलेंजेस का सामना है। मुल्क में मजीद 39 लाख अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। गुर्बत बढ़ने की बड़ी वजह सैलाब, महंगाई और बेरोजगारी है। ज़र मुबादला ज़खायर एक माह की दरामद से भी कम है, जबकि महंगाई 25% से जायद है। माली साल 2025 तक करंट अकाउंट खसारा, अदायगियों का बोझ और महंगाई बढ़ने का खदशा है। पाकिस्तान गैर जरूरी अखराजात और सब्सिडीज खत्म करके सालाना 2723 अरब रुपए की बचत कर सकता है। तरक्याती बजट महदूद करने से 315 अरब बचाए जा सकते हैं। सेहत और तालीम सूबाई मामला है, दोनों शोबे सूबों को देने से 328 अरब रुपए की बचत भी मुमकिन है। BISP का 90% खर्चा सूबे उठाएं तो 217 अरब की बचत हो सकती है। हुकूमत का टैक्स का जो हिस्सा सिर्फ 46% है, जबकि अखराजात 67% है। जो सब्सिडीज, सूद और तनख्वाहों के अखराजात वफाकी हुकूमत पर एक बहुत बड़ा बोझ हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि IMF की शराइत पूरी कर दी गई हैं, अब कोई और बहाना नहीं होना चाहिए। लेट्स वॉच हिम। IMF का टूटा फूटा मुआहदा हमारी झोली में पड़ा। IMF की आखिरी शर्त ये थी कि आप अपने दोस्त ममालिक से चंद अरब डॉलर लेके आए। पिछले 1.5 महीने में हमने सरतोड़ कोशिश की। हमारे नौजवान फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ने कोशिश की। इसहाक डार साहब, जिनको रातों को भी नींद नहीं आती बेचारों को, वो इस काम के लिए दिन रात जुटे रहे। और जो नए जो सिपा सलार आए हैं, जनरल आसिम मुनीर, रातों को ये जागे और सऊदी अरेबिया से, UAE से इस तरह ये मामला तय पाया। और अब IMF के पास कोई बहाना नहीं। डॉक्टर हफीज पाशा हमें ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। जो लास्ट टाइम हमने आपसे बात की थी उस वक्त एक ब्लीक सूरत हाल नजर आ रही थी। अब सऊदी अरब के बाद UAE की तरफ से भी $1 अरब फाइनेंसिंग की मंजूरी दे दी गई है। क्या, क्योंकि हमने पहले ये भी सुना था कि IMF ये कह रहा है कि पहले आपके फ्रेंडली कंट्रीज की तरफ से कोई गारंटी लेकर आए। अब हम समझते हैं कि हम करीब जा रहे हैं IMF के मुआहदे से। इंशाअल्लाह मेरा ख्याल ये है कि आखिर कोई काफ़ी तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ेंगे। अब इंशाअल्लाह बहुत डिले हो चुका है और हमारे जो दोस्त ममालिक हैं उन्होंने पाकिस्तान का आखिर साथ दिया है, हमें उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। Okay, so we are expecting good news on this front, लेकिन ओवरऑल इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, रवां माली साल वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान की GDP 0.4%, IMF ने 0.5% और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 0.6% रहने का तखमीना लगाया है। इस बुनियाद पर अब पाकिस्तान की इकॉनमी को किस तरीके से देख रहे हैं आप? पहले तो मैं आपसे ये कह दूं कि जो एस्टिमेट इन्होंने शरह नमू का लगाया है इन तीनों इदारों ने, वो मुझे अफसोस से कहना पड़ता है वो अभी भी ऑप्टिमिस्टिक है। अभी भी ऑप्टिमिस्टिक है? हाँ जी, सैलाब के नतीजे में और जो पिछले दिनों हमने अपने दरामदात पे आर्टिफिशियल कंट्रोल्स लगाए हैं, इसकी वजह से एक तो हमारा जो ज़री शोबा है बुरी तरह से मुतासिर हुआ। सिर्फ कपास की फसल 35% कम में पता चला है। दूसरी तरफ आपने जो बाहर से दरामदात रोक दिए हैं इनपुट्स और रॉ मटेरियल्स वगैरह के, उसके नतीजे में आप देख रही है कि सनती पैदावार में कमी आ रही है। हमारा अंदाज़ा ये है कि तकरीबन 7% कमी इसमें भी आ चुकी
ہمیں اب ریسرچ کے بعد یہ کہنا پڑ رہا ہے بڑے افسوس سے کہ اس سال ان وجوہات کے بنا پاکستان کا شرح نمو منفی رہے گا اور تقریباً 2% منفی ہو جائے گا. بہت افسوس کی بات. سو اس کا اثر پھر کیا ہوگا پاکستان کی اکانومی پر؟ بہت سے اثرات ہیں. ایک تو سب سے افسوسناک جو افیکٹ ہے اس کا، بے روزگاری میں بے تحاشا اضافہ. ہمارا اندازہ یہ ہے کہ 18 لاکھ سے 20 لاکھ لوگ اور بے روزگار یا تو ہو چکے ہیں یا ہونے والے ہیں. دوسری طرف اس کے نتیجے میں آپ کا جو خاندان ہے، ہاؤس ہولڈز ہیں اپنے پاورٹی لائن کے نیچے، اس میں پاکستان کے پاپولیشن کو دیکھتے ہوئے کم از کم 1,50,00,000 اور لوگ غربت کے لکیر کے لائن کے نیچے چلے جائیں گے. بے پناہ افسوس کی بات ہے، مگر ریسرچ یہی کہہ رہی. اور اس کی بہت بڑی وجہ کھانے پینے کے اشیاء کی قیمت 50% سے بڑھی. سو ہمیں ہر طرف سے ایک بلیک صورتحال نظر آ رہی ہے. یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، ہم نے دیکھا شری لنکا دیوالیہ ہو گیا. کچھ ہم اینالسٹ کو پڑھ رہے تھے، وہاں پہ یہ بات اس کے اوپر خوشی کا اظہار کیا گیا تھا، حیرانی کا بھی، کہ پاکستان الحمدللہ ڈیفالٹ کی طرف تو نہیں گیا. لیکن ہم اگر کمپیریزن کریں شری لنکا سے تو وہاں پر مہنگائی پاکستان سے کم ہے. ہم ڈیفالٹ کی طرف تو نہیں گئے، تھینک گاڈ فار دیٹ، لیکن ہماری مہنگائی بالکل ہی بے قابو ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے، یہ اعداد شمار جو آپ نے کوٹ کیے ہیں وہ اس سال کے ہیں، مگر ان کے دیوالیہ جو تھا سری لنکا کا وہ پچھلے سال ہوا تھا. اور پچھلے سال افراط زر کی رفتار سری لنکا میں 61% تھی اور ہمارے ہاں اس وقت 35% ہے. تو اس تیز رفتاری کے بعد اب وہاں کچھ ٹھہراؤ آیا ہے، مگر وہاں یہ بھی دیکھیے کہ ان کے روپے کی قدر جو ہے وہ آدھی سے کم ہو چکی ہے ڈیفالٹ کے ساتھ ساتھ. تو ان کے یہاں اور ان کے شرح نمو جو ہے پہلے سال 11% منفی تھا. حیرت انگیز نقصان ہوا ہے. سری لنکا ایک ملک جو کہ بہت ہی زیادہ آپ سمجھ لیں کہ پڑھا لکھا ملک ہے، ان کی پر کیپٹا انکم ہم سے 2 گنا ہے، مگر وہ بہت ہی برے حالات سے گزر چکے ہیں اور اللہ کرے کہ کچھ حالات اب بہتر ہو رہے ہیں. سو اگر آپ نے کہا کہ ہم ہوپ فلی انشاءاللہ گڈ نیوز کے قریب ہیں، آئی ایم ایف کے معاہدے کے بعد ڈیفالٹ کا خطرہ تو ٹل جائے گا فار سم ٹائم. جی بالکل، میرا خیال یہ ہے کہ خاص طور پہ چونکہ آئی ایم ایف نے ڈیلے اس لیے کیا ہے کہ یہ وہ چاہتے تھے کہ ایشورنس ہو جائے کہ جو ہمارے ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹ ہے وہ جون تک پوری ہو جائے. تو اب ان کو جب ایشورنسز مل گئے ہیں تو اس سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ پاکستان کو جو ضرورت ہے باہر سے پیسوں کی وہ یا رول اوورز کی وہ انشاءاللہ ہو جائے گا. تو جون تک میرا خیال یہ ہے کہ ہم ڈیفالٹ سے دور رہیں گے. رائٹ. جو اس وقت سیاسی صورتحال ہے ڈاکٹر حفیظ پاشا، اس میں اسٹیبلٹی تو ہمیں ابھی دور دور تک نظر نہیں آ رہی. اب تو مختلف اداروں میں بھی آپ کو تقسیم نظر آنا شروع ہو گئی ہے. وکلا تحریک، دیگر تحریکوں کی باتیں ہو رہی ہیں، الیکشن کے اوپر لڑائیاں ہو رہی ہیں. اس کا اس جو انسٹیبلٹی ہے اس کا اثر بھی منفی پڑے گا پاکستان کی اکانومی پر؟ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے 100%. اور اس کے کیا اثرات ہیں آپ دیکھیے کہ اس انسرٹنٹی اور اس بے پناہ کشمکش کی وجہ سے آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان میں فارن انویسٹمنٹ تقریباً آنا بند ہو چکا ہے. اس کے برعکس یہ ہو رہا ہے کہ باہر کی کمپنیاں جو پاکستان میں ہیں، ملٹی نیشنلز، وہ چپ چاپ سے اپنے پیسے کسی طرح سے ڈس انویسٹ کر رہے ہیں، باہر لے جا رہے ہیں. یہ بہت ہی نقصان دہ ہے، اس لیے کہ سالانہ اچھے وقتوں پر ہمیں تقریباً 2.5 سے 3 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ ملتی تھی. ایک تو یہ بہت بڑا نقصان ہے. اس کے نتیجے میں ٹیکنالوجی ٹرانسفر بھی متاثر ہوگا
اور دوسری طرف انسرٹنٹی کی وجہ سے اب آپ دیکھیے مارکیٹس میں کیا حال ہے. روپے کی قدر ایک دن گرتی ہے 2.5 روپے، دوسرے دن بڑھتی ہے 2 روپے. یہ تو بہت ہی انسرٹن سچویشن ہے. آپ کا اسٹاک مارکیٹ بھی ایک دن تھوڑا بڑھتا ہے، آج انشاءاللہ اور بڑا ہے، پھر کل پرسوں گر جائے گا. تو انسرٹنٹی از ایبسلیوٹلی ایٹ اٹس آل ٹائم پیک. سو انسرٹنٹی کے ساتھ ساتھ یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو ماہانہ بنیادوں پر بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس کو کنٹین کرنے کا طریقہ ہو سکتا ہے یا یہ ابھی مزید ہی بڑھے گی؟ یہ اس پہ منحصر ہے کہ آپ کے جو روپے کی قدر ہے اس میں کس تیزی سے تبدیلی آتی ہے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ بڑی تیزی سے تبدیلی آئی ہے. پہلے کچھ مہینوں کے لیے تو آرٹیفیشلی آپ نے روک دیا تھا، مگر 3 مارکیٹس پیدا ہو گئے، 30 روپے کا فرق ہو گیا فی ڈالر. ریمیٹنسز ڈائیورٹ ہو گئے، ایکسپورٹس ڈائیورٹ ہو گئے، بہت سے غلط اثرات ہوئے. اب مناسب پالیسی ہے ایک حد تک. اب یہ دیکھنا ہے کہ دوسری طرف جو ایک نئی پریشان کن بات ہے، اور وہ یہ کہ آپ دیکھیں کہ تیل کی قیمتوں میں پھر سے اضافہ شروع ہو گیا ہے. اور پچھلے 2 دنوں میں جبکہ اوپیک نے اپنے کوٹا کم کیا ہے، تو اس کے نتیجے میں تقریباً کچھ دنوں میں ہی 13 سے 14 ارب ڈالر فی بیرل میں اضافہ ہو چکا، 15 سے 20%. اور اس کا اثر یقیناً ہم پر پڑے گا، اس لیے کہ ہمیں تیل تو امپورٹ کرنا ہی کرنا ہے. تو جو ڈیولپمنٹس انٹرنیشنلی ہو رہے ہیں وہ پازیٹیو نہیں ہیں. ہمارے ایکسپورٹس بھی متاثر ہو رہے ہیں. سر سود دنیا میں بڑھ رہا ہے، تو ہمیں جو باہر سے پیسہ آنا ہے اس کے جو کاسٹ ہوگی وہ بھی زیادہ ہے. تو انٹرنیشنل انوائرمنٹ از آلسو ناٹ ان فیور آف دا کنٹری پاکستان بینگ ایبل ٹو موو اپ کوئکلی. سو ایک تھاٹ ہے مختلف جگہوں پر کہ ایک نگران سیٹ اپ لایا جائے، اور پریسائسلی اس لیے لایا جائے کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کی صورتحال کو وہ سٹیبل کر سکے. آپ سمجھتے ہیں ایز این اکنامک ایکسپرٹ کہ یہ اس طرح کا کوئی سیٹ اپ جو کہ ٹیکنوکریٹس پر ہو، اس کی 2 سال 3 سال کی مدت ہو، اٹ کوڈ اسٹیبلائز پاکستان اکانومی؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ میری گزارش یہ ہے کہ جو بھی آپ کرنا چاہیں، ہمیں اللہ کے فضل سے اپنے آئین کی قدر کرنا چاہیے. آئین ہمارے لیے پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے. اس طرح کی ٹیکنوکریٹک گورنمنٹس اگر آئین میں گنجائش نہیں ہے تو غیر ممکن سے. ہمیں ایک اور چیز کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہماری سیاسی طاقتیں جو ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ مل جل کر بیٹھیں. جس طرح آپ نے نیشنل ایکشن پلان ٹیررزم کے خلاف بنایا تھا 2014 میں، جب سب مل کے بیٹھے تھے آرمی پبلک اسکول کے اٹیک کے بعد، اور ایک بہترین پلان آف ایکشن بنایا، ضرب عضب امپلیمنٹ کیا آرمی نے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کس حد تک کمی ٹیررزم کی ہوئی تھی. اب تھوڑا سا پھر سے اضافہ ہو رہا ہے. نتھنگ کمپیئر ٹو واٹ وی سو ان 2010, 11, 12. تو یہ ہے پروسیس ود ان دا ڈیموکریٹک سسٹم جو اس وقت چاہیے. کوئی یعنی مساق معیشت جو اسحاق ڈار صاحب یا پرائم منسٹر کہتے ہیں، چارٹر آف دی اکانومی یا نیشنل ایکشن پلان، یہ ایک پولیٹیکل کنسنسس، سب بیٹھیں. ملک از فار مور امپورٹنٹ دین ڈے ٹو ڈے پالیٹکس وتھ آل ڈیو ریسپیکٹ. اور بیٹھ کے سول سوسائٹی، پرائیویٹ سیکٹر، گورنمنٹ، پالیٹیشنز اینڈ اسٹیبلشمنٹ ایوالو اے نیشنل کنسنسس. اس کے لیے ہم سب دعا کر رہے ہیں. یہ ٹیکنوکریٹک وغیرہ، یہ ہم جیسے لوگ جو ہیں پروفیسرز وغیرہ، وی آر دیئر ٹو ہیلپ ان سچ اے ڈسپینسیشن. ہم نے ریسرچ کیا ہوا ہے کہ کیا کرنا ہے پاکستان کے. میں نے تو کتاب تک لکھی ہے چارٹر آف دی اکانومی پر. تو ہم حاضر ہیں، بٹ دی لیڈرشپ ہیز ٹو کم تھرو دا ڈیموکریٹک پروسیس. رائٹ. سو اب اسحاق ڈار صاحب کے ٹینیور کو تھوڑا سا عرصہ ہو گیا ہے، آپ کیسے ایویلیویٹ کریں گے ان کو ایز فائنانس منسٹر اس ٹرم میں؟
देखिए बात यह है कि जब वो आए तो उन्होंने IMF प्रोग्राम को इतनी अहमियत नहीं दी, जो कि इस मर्तबा मजबूरन हमें देना पड़ रहा है, इसलिए कि IMF की छतरी की जरूरत है, वरना बाहर से पैसा आना बिल्कुल रुक जाता। सितंबर से लेकर तकरीबन जनवरी के आगाज तक उन्होंने बिल्कुल ही मुख्तलिफ पॉलिसीज अडॉप्ट करने की कोशिश की। एक्सचेंज रेट को आर्टिफिशियली कंट्रोल किया, LCs को रोकना शुरू कर दिया, इंपोर्ट की शॉर्टेजेस पैदा हो गई। उसके नतीजे में एक बड़ा अजीब सा असर हुआ कि कीमतें और तेजी से बढ़ी, जबकि आपने रुपए की कदर कम रोकी हुई थी। तो उसके बाद से वो संभले हैं, और अब मेरे ख्याल से पिछले 2-3 महीने में पाकिस्तान में, खासतौर पे जनवरी के आगाज के बाद, पाकिस्तान ने रिफॉर्म्स बहुत इम्प्लीमेंट किए हैं, और IMF प्रोग्राम अगर इंशाल्लाह अगले कुछ दिनों में चल पड़ता है तो स्टेबलाइज हुई है आपकी पॉलिसी फ्रेमवर्क। और हमारे जो इस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर हैं, माशाल्लाह बहुत सीजन्ड आदमी हैं, उन्हें अब सोच समझ के आगे बढ़ना चाहिए और इस कंसेंसस की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश करना चाहिए। ये पाकिस्तान के लिए बहुत जरूरी है। डॉक्टर साहब, आपने जब इमरान खान साहब से इंटरव्यू किया अभी रिसेंटली, तो उन्होंने हमें बताया कि शौकत तरीन साहब ही उनके वजीर खजाना होंगे अगर इलेक्शन के बाद PTI की गवर्नमेंट आती है। सो अगर ये सिनारियो होता है तो आपको पॉलिसी में कोई शिफ्ट नजर आता है उनकी, या आपके ख्याल से क्योंकि IMF के साथ ही हमारी पॉलिसी जुड़ी हुई है तो इसी पॉलिसी की कंटिन्यूएशन होगी अगर हुकूमत तब्दील भी होती है? तो बात दरअसल ये है कि हमारे PTI की जो लीडरशिप है उन्हें वक्त मिला है। अब वो सोच समझ के, आज भी उन्होंने कहा है कि हम एक बड़ा एम्बिशियस प्लान बना रहे हैं। तो अनकरीब आने वाले दिनों में हम सब की गुजारिश ये है कि वो इनिशिएटिव लें, और जो की स्ट्रैटेजी के एलिमेंट्स हैं और एक्शंस जो प्रपोज किए जा रहे हैं टू स्टेबलाइज, अगर वो वापस हुकूमत में आते हैं तो वो मुल्क को बताएं। उससे दो असरात होंगे, एक तो डायलॉग का प्रोसेस शुरू हो सकता है, और दूसरा कुछ हद तक कॉन्फिडेंस में इजाफा हो सकता है और अनसर्टनिटी कम हो सकती है। तो हम इस बात इंतज़ार कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ एक अच्छा वेल डिज़ाइंड एक्शन प्लान मुल्क के सामने रखे कि हम किस तरह इस दलदल से निकल आएंगे। सो जो दो इमीडिएट मसाइल नजर आ रहे हैं, आपने अभी खुद बताया कि बेरोजगारी में शदीद इजाफा होने जाएगा, साथ ही साथ महंगाई अभी इट्स ऑल टाइम हाई, इससे भी मजीद बढ़ जाएगी। हुकूमत को क्या करना चाहिए एटलीस्ट इन दो एरियाज में? खास तौर पे हम जानते हैं, हमने ये भी देखा कि नौजवान बड़ी तादाद में पाकिस्तान से गए, खास तौर पे इकोनॉमिक सिचुएशन की वजह से। सो इन एरियाज को कैटर करने के लिए क्या किया जा सकता है? बात दरअसल ये है कि हमारे नौजवान जो हैं, आपको हैरत होगी इस वक्त पाकिस्तान में जो हमारे नौजवान हैं, ख्वातीन और मर्द, तकरीबन 2 करोड़ ऐसे हैं जो जिसे कहते हैं बेरोजगार हैं या बेकार हैं, कुछ नहीं कर। ये बेपनाह नुकसान है पाकिस्तान। उनमें से कोई कुछ लाख बाहर चले जाते हैं, मगर बाकी जो हैं वो तो पाकिस्तान में ही हैं। इस टॉप प्रायोरिटी हमें देनी चाहिए कि हम अपने यूथ को अब्सॉर्ब करें, इसलिए कि इसके नतीजे में बाज़ वक़्त बड़े नेगेटिव असरात भी हो सकते हैं। आप देखें कराची, लाहौर वगैरह में क्राइम की इंसिडेंस बढ़ गई है, एक ये वजह है। टेररिज्म में भी इजाफा हो रहा है। तो लिहाजा आपको रिलीफ प्रोवाइड करना है और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की स्ट्रैटेजी अडॉप्ट करनी है, मगर इसको करने से पहले आपको अपने रिसोर्सेस बढ़ाने हैं। रिसोर्सेस किस तरह बढ़ाएंगे आप? खुदा के लिए जो हमारी एलीट को हमने जो बेशुमार मराद दे चुके हैं और पिछले 75 साल से वो एंजॉय कर रहे हैं, वक्त आ गया है कि वो अब कंट्रीब्यूट करें हमारे मुल्क को आगे ले जाने में, बचाने में। तो फर्स्ट progressive taxation across the board, and then second, relief and employment promotion, particularly for the poor and the youth. Right. Dr. Hafiz Pasha, thank you so much for giving us time. Finally, कुछ रिलीफ की खबर, कुछ अच्छी खबर मुआहदे के हवाले से, लेकिन इकोनॉमिक चैलेंजेस अभी भी बहुत
उनका सामना है पाकिस्तान को. डू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, गिव मी योर फीडबैक. अल्लाह हाफिज.